बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले दिनों में स्वीडन और हॉलैंड में तौबा नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक की बेहुरमती की गई है और इस बात को उस मुल्क ने आज़ादी राय का नाम दे दिया है कि आज़ादी राय के नाम पे यहाँ पर कुछ भी किया जा सकता है। मसलन पूरी दुनिया में कुरान पाक की बेहुरमती हुई है और उससे ये कहते हैं ये मुक़द्दस किताब है। तमाम मज़ाहिब जो इस्लामी किताबों पे बिलीव करते हैं उन्हें इसकी अहमियत का बखूबी अंदाज़ा है कि ये कुरान पाक है और इसकी बेहुरमती की गई है और हम बहैसियत मुसलमान, पूरी दुनिया के मुसलमान इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं कि ये सिर्फ मुसलमानों के साथ ही क्यों हो रहा है। ये 1.5 अरब के लगभग जो पूरी दुनिया के मुसलमान हैं, ये कब तक रवायती ये बयान देते रहेंगे हम इसकी मज़म्मत करते हैं। ये कब तक सिर्फ यही कहते रहेंगे कि इस पे तहकीकात होनी चाहिए और उनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। ये कब तक ऐसा हमारे साथ होता रहेगा और हम अपने साथ करवाते रहेंगे। क्यों हमारी ये मुजरमाना खामोशी हमें ले दे बैठी है कि जब भी अपने मज़हब की बात होती है, जब भी कोई तौहीन इस्लाम की बात होती है, तो हम रवायती हिलजुल से काम लेते हैं सिर्फ और सिर्फ ये बताते हैं कि ये देखें हमने मज़म्मत कर दी और बात ख़त्म। इवन पाकिस्तान में भी मैं इस बात पे आता हूँ, आप देखें कि कुरान पाक की बेहुरमती, कोई OIC का इजलास, कोई किसी किस्म की कोई बात, कहीं कोई ऐसा सख्त बयान जो मुसलमानों की तरफ से बहैसियत पूरी दुनिया के मुसलमान दिया गया हो, नो, कुछ भी नहीं ऐसा था। सिर्फ खामोशी थी और अपने वजारत ख़ारजा इंक्लूडिंग पाकिस्तान की इस तमाम वजारत ख़ारजा ने एक बयान जारी कर दिया, दैट्स इट। ऐसा क्यों है? क्यों हम लोग इनके सामने बेबस नज़र आते हैं? हर मसले का हल कम से कम जंग नहीं होता, मगर एटलीस्ट आप आवाज़ तो उठाएं। अब हम बहसीत मुसलमान किसी न किसी तरीके से हम इस इस्लाम के लिए आवाज़ तो उठाएं। अक़वाम मुत्तहिदा में तमाम मुसलमानों ने मिलकर इस्लामोफोबिया का एक दिन नॉमिनेट करवाया। आप ये बताएंगे, देखें हो क्या रहा है, क्यों मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है? क्या आज़ादी राय के ऊपर कोई कानून दुनिया में है या नहीं है? एक और आपको बात बताता हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ कानून सिर्फ इस दीन इस्लाम के लिए नहीं है। पूरी दुनिया में आप बाहर के कंट्रीज़ में कोई फेक खबर किसी के बारे में चला दें और वो उसके ऊपर सू कर दे, कोई केस कर दे, अगर वो हार जाता है तो आप यकीन करें कि जिस बंदे ने ये खबर लीक की होती है उसको हर्जाना देना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आप झूठे हैं। यहाँ पर इतना बड़ा काम हो गया और पूरी दुनिया सिर्फ और सिर्फ खामोश तमाशाई बनी हुई थी, इवन दूसरे मज़ाहिब के लोग भी, क्योंकि उनके साथ ही ना हो रहा। और सबसे बढ़ के ये बात है नाज़रीन, कभी आपने सुना है कि कुरान पाक के अलावा किसी और मुक़द्दस किताब का ऐसे मजाक उड़ाया हो कि यहूदियों ने या ईसाइयों ने मिलकर तौबा नाउज़ुबिल्लाह कोई तौरात या ज़बूर के ऊपर कोई ऐसा अमल किया? नहीं, आप कभी भी नहीं सुनेंगे। ना ईसाई, ये जो हमारे यहूदी हैं, ना इनकी किताबों के ऊपर एक दूसरे के ऊपर कोई बात नहीं करेंगे। अब बाकी बातें छोड़ें कि सैटरडे का दिन पूरी दुनिया ने, यहूदी गिनती में हैं, कुछ करोड़ होंगे, उन्होंने एक दिन पूरी दुनिया में सैटरडे ऑफ करवाया कि हम इस दिन कारोबार नहीं करना चाहते, हमारे मज़हब में ऐसा नहीं है। तो उन्होंने इस दिन को छुट्टी करवा दे दिया और बाकी बातें तो बात की हैं कि ये जो जिस किस्म की ये इंसल्ट की जाती है मज़ाहिब की या दूसरी मामलात की, ये तो मुमकिन ही नहीं है। उन्होंने हॉलोकॉस्ट कह दिया था कि इस पे बात नहीं हो सकती। क्यों? चंद करोड़ थे, यूनिटी थी ना, यूनिटी थी। उनको दुनिया को भी पता था कि हमने इनके साथ मिल के चलना है। यहाँ हमारे पास अल्लाह ताला ने बेबहा हमें वसाइल दिए, मुसलमानों को तेल दिया, गोल्ड दिया, इतना कुछ दिया। हम चाहते तो हम इसके ज़रिए बहुत सारी बातें अपनी मनवा सकते थे, नहीं, क्योंकि हमें तो सिर्फ और सिर्फ पैसा चाहिए और वो पैसा जैसे भी आ रहा, पूरी दुनिया के अरब हो या मुसलमान हो या करप्शन का पैसा ही क्यों ना हो, हम सब इस बात पे राज़ी हैं कि ठीक है, जो होता होने दे, हमें इनके साथ बिजनेस करना है, दैट्स इट। मगर अपने दीन की कोई फिक्र नहीं है। दूसरी बात नाज़रीन, मैं आपको ये बताता हूँ कि ये मुसलमानों के साथ ही क्यों है? क्यों ऐसा क्यों है? क्या इंतहा पसंदी सिर्फ मुसलमानों में इन्होंने रखी हुई है और कहीं इंतहा पसंदी नहीं? आप अगर खबरों में देखें ना, इंटरनेशनल मीडिया के दाएं बाजू की इंतहा पसंद जमात, आप इंडिया में देख लें, बीजेपी है नहीं, RSS है नहीं, तमाम दुनिया में कहीं ना कहीं एक्सट्रीमिस्ट होते हैं। वो बंदा जिसने न्यूजीलैंड में मुसलमानों को मस्जिद में जाकर शहीद कर दिया, क्या वो एक्सट्रीमिस्ट नहीं था? उसका ताल्लुक किस मज़हब से था? कभी इस बात के ऊपर कोई बात की गई? नहीं, चुप कर
ان کے وہ بندے مار دیں تو میں ہمیشہ کہتا ہوں، وہ کہتے ہیں ہاں یہ تو جنونی تھا. ہماری طرف سے کوئی ایسا واقعہ ہو جائے تو اسے دہشت گردی سے جوڑ دیا جاتا ہے. اور خاص طور پہ 2001 سے لے کر اب تک صرف اور صرف ایک پلانٹڈ ٹارگٹ کیا گیا مسلمانوں کو پوری دنیا میں بتانے کے لیے کہ یہ صرف اور صرف دہشت گرد ہے. اس کے کیا کرسچینٹی میں نہیں ہے؟ آپ دیکھیں تو صحیح، یہ جو یہودی فلسطینیوں کے ساتھ کریں وہ ٹیررسٹ نہیں ہیں جو نہاتے لوگوں کو مارتے ہیں، جو ہماری عبادت گاہوں میں بے حرمتی کرتے ہیں، وہاں پر چلے جاتے ہیں جوتے لے کر. کیا وہ انتہا پسندی نہیں ہے؟ صرف انتہا پسندی اسلام میں تھی. آج یہ دیکھیں کہ پاکستان میں وہ لوگ جو پاکستان میں فرانس کے خلاف ہیں، جو کہتے تھے فرانس کے سفیر کو نکال دیں، وہ کدھر ہیں؟ وہ کیوں نہیں احتجاج کر رہے؟ کیا روایتی سے بیان دے کے چپ ہو جاتے ہیں؟ کسی کا رکشہ جلا دیا، کسی کی دکان جلا دی، موٹر وے بند کر دی، سڑکیں بند کر دی. آج کسی چیز کا عطا پتہ ہی نہیں ہے. کیوں نہیں انہوں نے کوئی جلسہ جلوس ایسا نکالا جس سے ایک میسج جاتا پورے پاکستان کے علماء کرام، وہ علماء کرام جنہیں صرف مہنگائی مارچ کی فکر تھی، جنہیں صرف حکومتیں گرانے کی فکر تھی، مولانا فضل الرحمان صاحب، ایون اور باقی مذہبی جماعتیں ہیں، کیوں نہیں یہ باہر نکلے؟ کیوں نہیں انہیں پارلیمنٹ میں آ کے انہوں نے قرارداد پیش کی؟ کیوں نہیں اس کو کنڈیمڈ کروایا گیا؟ یہ صرف اور صرف وہ لوگ جنہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے عمران خان، سب سے پہلے وہ ٹویٹ کر دیتا ہے، وہ ٹویٹ کر کے کہتا ہے یہ دیکھ لیں جی یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. مگر ہم روایتی طریقوں سے ہیلے بہانے لگا کے بس چپ ہو جاتے ہیں. اس سے زیادہ ہم کچھ بھی نہیں کرتے. ہمارے پاس ہے بھی کچھ نہیں. ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، ہم ہمت نہیں کرتے کرنے کی. اور اگر ہم ہمت کریں نا، اور ہمارے ملک کا یہ حال ہے کہ ہم سر سید احمد صاحب کو بھی کہہ دیتے ہیں کہ وہ بنانے والے کافر ہیں. مثلا جس کا جو دل کرتا ہے نا، وہ کسی دوسرے کو کافر ایسے قرار دے دیتا ہے جیسے ان کے پاس سند ہے مسلمانوں کو مسلمان ہونے کی، یہ ہے یا نہیں ہے، یہ عاشق رسول ہے یا نہیں ہے. ہم نے صرف سندیں اٹھائی ہوئی ہیں. یار یہ کب تک چلتا رہے گا ہمارے ساتھ؟ ہم ایک دوسرے کو بحیثیت مسلمان یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ پوری دنیا کے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے مسلمانوں کو دہشت گرد قرار دینا، اور ہم یہاں ہیلے بہانوں سے لگے ہوئے تھے، خاموش تھے ہم لوگ. کیوں ایسا کیوں ہو رہا تھا؟ ہم کیوں نہیں اس چیز کو سیریس لیتے؟ ہم لے سکتے ہیں مگر ہمارا دل نہیں کرتا. ہوتا کیا، کسی سیاسی لیڈر کی گرفتاری ہو جائے، پورا پاکستان بند، جلد سے جلوس نکلیں. کسی کا کوئی باہر سے آ رہا ہے، کوئی بھی آ رہا ہے تو دیکھیں جی پورا پاکستان امڑ ہے. لیڈروں کی خواہش ہوتی ہے کہ پورا پاکستان امڑ ہے، ہمارا آ کے استقبال کرے، ہمیں ہار پہنائے، ہمارے گاڑیوں کے نیچے آ جائیں، بچے آ جائیں، بڑے آ جائیں، مگر ہمارا استقبال پورے جوش و جلال سے ہونا چاہیے کہ بادشاہ سلامت آ رہے ہیں. یہ ہماری ذہنیت ہے. اور اس ذہن کے ساتھ ہم پوری دنیا کو بتائیں گے کہ مسلمانوں کی کتنی دل آزاری ہوتی ہے جب آپ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، جب قرآن پاک کی گستاخی کرتے ہیں. نو ڈاؤٹ اس قرآن کا ذمہ، اس کی حفاظت کا ذمہ میرے اللہ نے اٹھایا ہوا ہے. وہ انشاءاللہ عبرت ناک ہوگا. جس شخص نے ایسا کیا وہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کا انجام جو ہوگا وہ تو ہوگا ہی ہوگا. مگر کیا ہم بول رہے ہیں؟ کیا ہم بات کر رہے ہیں؟ نہیں. ہمارے لیڈران سے لے کر ہمارے مذہبی رہنما، ان کے اوپر ایک بڑی ذمہ داری عائد ہوتی تھی کہ اس معاملے کے اوپر سیریسلی ٹیک اپ کرتے اور اسے اقوام متحدہ میں جا کے اس کے اوپر ایک قرارداد پیش کرتے کہ یہ دیکھیں کس ملک نے پروٹیسٹ کیا. سب سے بڑھ کے ٹرکی. اور اس شخص نے سویڈن میں ٹرکش جو ایمبیسی تھی اس کے سامنے جا کے یہ حرکت کی. انہوں نے بھرپور طریقے سے ٹرکش لوگوں نے اس کا جواب دیا. شام تباہ حال ملک ہے. اس کے باوجود بھی وہاں دنیا نکلی. عراق، اس طرح 3-4 کنٹریز میں نے دیکھا کہ لوگ نکلے اور انہوں نے احتجاج کیا. بٹ ریسٹ آف دا ادرز وہ تو بالکل سو رہے تھے، وہ تو اپنے محلات میں تھے، وہ تو عیاشیوں میں تھے، چپ کر کے بیٹھے ہوئے تھے. کیوں؟ انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے جو ہو گیا سو ہو گیا، مٹی ڈالو اس کام کے اوپر. ایسا ہونے نہیں والا. ہمیں بحیثیت مسلمان باقی چیزوں کو چھوڑ کے اس چیز کو بڑا سیریسلی سوچنا پڑے گا کہ ہماری بھی بہت ساری ذمہ داری ہیں اس پیسہ کمانے کے علاوہ. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.